बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मगरिब पर शैतानी आग ने हमला कर दिया है, ऐसा कहना है पूरे मगरिब का। इस वक्त नाज़रीन लॉस एंजलिस के साथ साथ अर्जेंटाइन के ऊपर आग जो है वो हमलावर हो चुकी है। और नाज़रीन, कितना बड़ा इलाका अफेक्टेड हुआ है, कितनी खौफनाक ये आग लगी, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन पाराचनार के अंदर हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो गए, एक बार फिर वहाँ पे हमले हो रहे हैं। और नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने तकफीरियों के परखच्चे उड़ा दिए। नाज़रीन, 6 जहन्नुम वासिल किए हैं और 10 को ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार किया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और इस वक्त वहाँ पे माहौल कैसा है, ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि मगरिब के अंदर माहौल बड़ा ख़तरनाक होता जा रहा है। आहिस्ता आहिस्ता नाज़रीन, वो लोग जो बड़ा साइंसी मामलात की तरफ जाते थे, अब वो बिल्कुल उसी तरह से सोचना शुरू हो गए जिस तरह से उनको काहिनों की जानिब से बताया जाता है। अब हुआ ये नाज़रीन के ये इस वक्त सोच मगरिब के अंदर पाई जा रही है कि ये जो आग लग रही है, लॉस एंजलिस वाली आग नहीं बुझ पा रही। अभी कितना टाइम हो गया है, अरबों डॉलर यानी कि सैकड़ों अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है और उसके बावजूद आग जो है वो फैलती जा रही है। अब कहा जा रहा है कि ये शैतानी हवाएं हैं, शैतानी हवा चलती है और वो आग को फैलाकर दूसरे इलाकों तक पहुंचा देती है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि ये क्या आग लगने के वाक़यात पहली मरतबा हुए हैं? तो नाज़रीन, आग लगने के वाक़यात पहले भी होते रहते हैं, लेकिन अब की बार जो आग लगी है उसका ज़रा अंदाज़ बड़ा जारहाना है, उसका जो तरीक़ाकार बड़ा जारहाना है। यानी ऐसे इलाके जहाँ पे ये आग गुजरती है, यूँ लगता है कि यहाँ पे एक एटम बॉम्ब चल चुका है। पहले भी जंगलात के अंदर आग लगती रहती है मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक के अंदर खुश्क मौसम की वजह से, लेकिन अब जो हवा चलती है वो हवा इस आग को आनन फानन कहाँ का कहाँ पहुँचा देती है और इलाकों के इलाके नाज़रीन जल कर राख हो रहे हैं। नाज़रीन, लॉस एंजलिस के मामला तो अभी चल ही रहे थे, लेकिन अर्जेंटाइन के अंदर नाज़रीन खौफनाक तबाही जो है वो फैल चुकी है। खबर ये आ रही है नाज़रीन के जो इसका एरिया है, ख़ास तौर पे जो इनका अर्जेंटाइन का है, वहाँ पे आग लगी है और ये आग इस कदर खौफनाक है कि इसने 2000 जो एकड़ का इलाका है उसको जलाकर राख कर दिया। 2000 एकड़ का इलाका नाज़रीन बहुत बड़ा इलाका होता है। इस वक्त आग काबू से बाहर हो रही है और ख़ास तौर पे नाज़रीन बताया ये जा रहा है कि इपोटन का जो एरिया है वो 2000 एकड़ जलकर राख हो चुका है और मज़ीद आग जो है वो आगे फैल रही है। चोबोट के इलाकों से, चोबोट के जो अर्जेंटाइन में जंगलात हैं वहाँ से ये आग शुरू हुई है और आगे फैलती चली जा रही है और अभी तक बिल्कुल वैसे ही तेवर हैं इस आग के जिस तरह से लॉस एंजलिस के अंदर थे। इमदादी टीमें इसको बुझाने की कोशिश कर रही हैं लेकिन ये फैलती जा रही है। नाज़रीन, इस वक्त मगरिब के अंदर बिल्कुल वही तोहम परस्ती जो है दोबारा से आना शुरू होगी। वो जो कहते थे हर चीज़ पे कि जी हम साइंसी बुनियादों पे सारी चीज़ें चलती हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसा उनका माइंड बनता जा रहा है तो वो कह रहे हैं कि ये जो आग है ये कुदरती नहीं है, बल्कि ये आग मतलब है कुदरती, लेकिन ये एक आफत है, एक खौफनाक तबाही फैलाने वाली आग है जो कि मगरिब के ऊपर हमलावर हुई है। और इनकी खामोशी की वजह से और ख़ास तौर पे गज़ा के मामले के अंदर जो कुछ इन्होंने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार की, जिस तरह से इन्होंने इसराइल की मदद की, बिल्कुल अब ये वैसा सोचना शुरू हो गए कि वैसी ही सूरत हाल इन ममालिक के अंदर पैदा होना शुरू हो चुकी है। बहरहाल नाज़रीन, मज़ीद ख़तरे की घंटियाँ अमेरिका के लिए बज चुकी हैं। कहा गया है कि अगर ये आग अगले चंद दिन, एक हफ़्ते के अंदर नहीं बुझती तो बड़े खौफनाक नताइज जिसके पूरे अमेरिका के अंदर एमरजेंसी लगाई जा सकती है। इसके बाद नाज़रीन दूसरी बड़ी और अहम खबर है पाकिस्तान के अहम तरीन सूबे KPK में ज़िला कुरम का इलाका, जहाँ पर नाज़रीन चंद दिन पहले मैंने आपको खुशखबरी सुनाई थी कि जिरगे के अंदर बड़े फैसले हो चुके हैं, लेकिन नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अब वहाँ से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। कल रात नाज़रीन आपको पता है कि मुख्तलिफ जगहों से पूरे पाकिस्तान से लोग जो है पाराचनार के लोगों के लिए, मुतासरा इलाकों के लोगों के लिए क्या कर रहे हैं कि वो फ़ंड्स इकट्ठे करते हैं। फ़ंड्स इकट्ठे करने के बाद वो इमदादी सामान जिसमें खाने पीने की चीज़ें हैं, जिसमें अद्वियात हैं, जिसमें फ्रूट्स हैं, दूध हैं, क्योंकि शदीद सर्दी और भूख की वजह से और मेडिकल की फैसिलिटीज़ ना होने की वजह से पिछले तकरीबन 108 दिन से मुसलसल जो पाराचनार का रास्ता वो बंद है।
اور وہاں پہ شدید ترین حالات خراب ہو چکے ہیں۔ ناظرین وہاں پہ اس وقت انسانی امداد کی بڑی اشد ضرورت تھی۔ کل رات جو کانوائے پہنچے ناظرین تو وہاں پر بگن کے علاقے میں جو تکفیری دہشت گرد ہیں انہوں نے حملہ کر دیا، قافلے کو لوٹا۔ سرکاری کانوائے تھا یہ اور سرکاری سرپرستی میں جا رہا تھا، اور جیسے ہی اس کے اوپر حملہ ہوا تو اس میں انہوں نے حملہ کر کے گاڑیوں کو آگ لگا دی، امدادی سامان کو لوٹا اور باقی گاڑیوں کو آگ لگا دی، جس کے بعد پاکستان کی مسلح افواج نے کارروائیاں جو ہیں پہلے بھی کی جا رہی تھیں ان کے خلاف، لیکن اس کے بعد کارروائیاں تیز کر دی گئیں۔ اس میں ناظرین بگن کا مقامی جو شرپسند عناصر ہیں انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے ہنگو سے تعلق رکھنے والے ایک جو ڈرائیور ہیں تنویر عباس، اس کو انہوں نے پہلے قتل کیا اور پھر جلا دیا، اور اسی طرح سے ناظرین دیگر جو ہیں وہ ڈرائیورز کے اوپر بھی انہوں نے حملہ کرنے کی کوشش کی۔ اسی دوران پاک فوج نے منہ توڑ جواب دیا ہے اور جو NLI ہے انہوں نے حملہ کیا، اور اس کے بعد ناظرین دہشت گردوں کی بڑی تعداد ہلاک ہوئی ہے، اور جس میں 6 دہشت گردوں کی تصدیق ہوئی ہے کہ یہ مارے گئے ہیں، اور 10 جو ہے وہ زخمی حالت میں گرفتار ہوئے ہیں اور انہیں نامعلوم مقام کے اوپر منتقل کر کے انویسٹیگیشن ان سے کی جا رہی ہے۔ ناظرین اس وقت حالات کو قابو کرنے کے لیے معاملات چل رہے ہیں۔ میں گزارش کروں گا، بہت ساری انجمن حسینیہ کی جانب سے بیان دیا گیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم 3 دن دے رہے ہیں، 3 دن کے اندر اگر معاملات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں تو پھر ہم اپنے نوجوانوں کو کہیں گے کہ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، پھر وہ بھی اپنی طاقت کا استعمال کریں۔ تو میرا خیال میں ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی اس طرح کے بیانات دینے چاہیے۔ سیکیورٹی فورسز اس وقت اپنی کارروائیاں کر رہی ہے، معاملات کو کنٹرول میں لینے کے لیے دہشت گردوں تکفیریوں کے خلاف حملے شروع ہو چکے ہیں اور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں۔ جتنے بھی ناظرین جب اتنا صبر کیا ہے، اتنا حوصلہ رکھا ہے، تو تھوڑا سا حوصلہ اور رکھیں، انشاءاللہ امن و امان بھی لوٹ آئے گا اور جتنے بھی اس طرح کے شر پسند عناصر ہیں ان کا خاتمہ بھی ہوگا۔ بس جس طرح سے صبر کا دامن نہیں چھوڑا، اسی طرح سے آگے بڑھنا چاہیے۔ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس کے لیے کام کر رہے ہیں، اور حالیہ عرصے کے دوران جس طرح سے دہشت گردوں نے پاکستان کے اندر جو دہشت گردانہ کارروائیاں کرنی تیز کی ہیں، تب سے پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں، پاکستان کی سیکیورٹی ادارے وہ مختلف جگہوں پر انگیج ہیں، کام کر رہے ہیں۔ ابھی پارا چنار کے اندر بھی بڑا آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ 10 دہشت گرد جو گرفتار ہوئے ہیں ان میں سے متعدد کا تعلق ناظرین افغانستان سے اور کچھ کا مقامی جو بگن کا علاقہ وہاں سے ہے۔ اب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ پارا چنار کے اندر سردی کی وجہ سے جو نمونیا کا شکار ہوتے ہیں بچے، ناکافی میڈیکل فیسلٹیز ہونے کی وجہ سے، راستے بند ہونے کی وجہ سے، چونکہ وہیں پہ ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، آگے پشاور اگر بچوں کو لے کے جانا ہو تو اب وہ پاسبل اتنا نہیں ہوتا، اس میں 75 بچے ابھی تک ناظرین شہید ہو چکے ہیں، اور ڈیفینیٹلی ان کے لیے ایک بڑی تکلیف دہ چیز ہے کہ پاکستان کے اندر، ریاست کے اندر ایک ریاست بنی ہوئی ہے اور یہ جو تکفیری دہشت گرد ہیں ان کو علل اعلان سپورٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کا نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سرکاری کارروائی کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ اس کے اوپر دستخط ہو چکے ہیں سیز فائر کے معاہدے کے اوپر، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ معاملات خراب ہے۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ اب صرف تکلیف ان کو ہے جو جن کا دال دلیا چلتا نہیں ہے سوائے دہشت گردی کے، تو ان کے خلاف اب حتمی آپریشن شروع ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔